बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नाइला भट्टी। आप देख रहे हैं 7 पॉइंट नेटवर्क। नजर डालते हैं आज की खबरों पर। पेशावर फंड्स और इख्तियारात की अदम फराहमी। बल्दियाती इलेक्शन के 2 साल मुकम्मल होने पर सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती नुमाइंदों ने यौम सियाह मनाया। पेशावर वज़ीर आला सेक्रेटरीट के सामने एहतजाजी धरना दिया गया, जिसमें सुबह भर से बल्दियाती नुमाइंदगान सियाह झंडे लेकर बाजुओं पर सियाह पट्टियां बांधकर शरीक हुए। सूबाई एक्शन कमेटी की कॉल पर बल्दियाती नुमाइंदे सूबे हुकूमत की तरफ से मकामी हुकूमतों को 2 साल तक तरक्याती और गैर तरक्याती फंड्स न देकर गैर फाल रखने पर पेशावर जिनाह पार्क में जमा हुए, जहां से वज़ीर आला सेक्रेटरीट के सामने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज होगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ अजीजुल्लाह खान आफरीदी की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है, सारे KPK से जो तहसीलों के मेयर हैं और चेयरमैन हैं वो इधर मौजूद है। जितनी पार्टियों के भी हैं, ये किसी एक पार्टी के नहीं है, लेकिन हमारे साथ पिछले 2 साल से काफ़ी ज़्यादतियाँ हो रही हैं और अभी तक हमें तरक्याती फ़ंड के में जो फ़ंड है वो 1 रुपया नहीं मिला, और इसके साथ साथ हमारे जो तनख्वाहें एजाज़िया है वो भी नहीं मिले, सफाई के लिए फ़ंड नहीं मिला। हमको बहुत जलील किया है सारे KPK के चेयरमैनों को और मेयरों को। अभी तक 2 साल में इतने जलील हो गए हैं कि हद से ज़्यादा हम किसी के मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे, क्योंकि जिधर जाते हैं गलियां ख़राब है, सफाई का निज़ाम दरहम बरहम है, नालियाँ ख़राब है, स्कूल के निज़ाम दरहम बरहम है, एजुकेशन के हालात बहुत ख़राब है, सेहत के हालात बहुत ख़राब है। हम अभी जो निगरान हुकूमत है, हम उनसे मुतालबा करते हैं कि जल्द से जल्द बल्दियाती नुमाइंदों को ये फ़ंड जारी कर दें कि इनको ये अभी इलेक्शन आ रहे हैं, अभी फिर ये आवाम में दोबारा जाएंगे कि आवाम को मुंह दिखाने के लायक हो जाएं और हमारे जो गलियां मोहल्ले हैं उनमें कोई बेहतरी आ जाए। विलेज कौंसिल बेहतर होंगे तो इंशाल्लाह मुल्क हमारे बेहतर होंगे। जी जनाब, मेरे पास एक और चेयरमैन भी है, उससे पूछेंगे कि अगर खुदा न करे अगर आज आपका एहतजाज नाकाम हुआ तो आइंदा के लिए आपका क्या प्लान है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये जो मेहमान आए हैं दूसरे अजला से, तकरीबन KPK आज तमाम अजला से इनकी नुमाइंदगी 100% है। अल्लाह ताला के फजल से जो काल हमारे मशरान साहिबान ने चलाई थी कि इंशाअल्लाह एहतजाज करेंगे, ये आज की जो तारीख थी 19 दिसंबर, हम 2 साल पिछले 19 दिसंबर को ही हमने इलेक्शन जीते थे, यानी इलेक्शन BD इलेक्शन हुआ था। ये जितने नुमाइंदे चेयरमैन साहिबान हैं लोगों के वोट से इधर खड़े हैं। अब हुकूमत जो गुजरी हुकूमत है उन लोगों ने भी हमारे साथ ज़्यादती की है, जो फंड्स थे वो हमें प्रोवाइड नहीं की, और निगरान हुकूमत जो है अभी तक इन्होंने 1 रुपया भी हमें नहीं दिया, क्योंकि इनके ऐशों के लिए तो पैसे हैं, फंड के हैं, टूर्स हैं, अपने जितने ये लवाजमात हैं, अपनी जितनी इनकी एक्टिविटीज़ हैं वो तो करते हैं, लेकिन हमारा जो बुनियादी हक है BD जो VC होता है, ये बुनियाद है एक सिस्टम की। दुनिया में जितना भी सिस्टम चलता है वो सब BD के वो अंडर होता है, VC नेबरहुड वो काम चलाते हैं। हमारी सूबाई हुकूमत ने पहले भी हमें फंड नहीं दिए, अब भी नहीं दे रहे हैं, और जितनी हुकूमत बैठी है उन्होंने 1 रुपया भी अभी तक नहीं। हमारा अक़ाम बाला से, चीफ मिनिस्टर से, चीफ जस्टिस से भी रिक्वेस्ट है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी, कि हमें जल्द अज जल्द ये फ़ंड दिए जाए। एजाज़िया देते हैं या नहीं देते, लेकिन कम से कम VC के लिए, NC के लिए वो फ़ंड दे के। ज़्यादा मसला जो है हमारी सफाइयों के है, नालियों का है, ये जितने भी बेसिक जो फैसिलिटीज़ हैं वो हमारे इलाके को मुयसर नहीं है। लिहाजा रिक्वेस्ट है कि हमें फ़ौरन फंड रिलीज़ किया जाए। अच्छा जनाब, इधर चेयरमैन तो बहुत ज़्यादा है, मैं एक और चेयरमैन से पूछना चाहूँगा कि इधर आप जो एहतजाज कर रहे हैं, इधर तो KPK में निगरान हुकूमत है, आपका क्या ख्याल है कि एक निगरान हुकूमत आपको ये इख्तियारात या फंड्स कोई दे सकता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि निगरान हुकूमत बैठी हुई है, इन्होंने आइन को पामाल किया हुआ है, इनके पास बहुत से इख्तियारात हैं, जैसे आर्डिनेंस लाना, हर महीने हर 3-4 महीने के लिए आर्डिनेंस के जरिए
اپنے لیے سارے اختیارات اور فنڈز کر سکتے ہیں. اسی طرح یہ ہمارے لیے بھی آرڈیننس پاس کروا کے فنڈ ہمیں دے سکتے ہیں, ہمیں اختیارات دے سکتے ہیں. تو ہمارا ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں اختیارات بھی دیے جائیں اور ہمیں ہمارے مطلوبہ جو ہمارے 2 سال ضائع ہو گئے ان کے بھی فنڈ دیے جائیں, اور آئندہ کے مالی سال کے لیے بھی ہمیں 4 مہینے 3 مہینے کا جو آرڈیننس 90 دن کا آتا ہے اس کے ذریعے ہمیں اپنے فنڈ دیے جائیں, کیونکہ ہم اپنے عوام کو منہ دکھانے کے قابل تک ہمارے عوام تک ہم کچھ اپنا حق ادا کر سکیں. شکریہ جناب. ادھر بالکل جناب, میں اس وقت جناب پارک پشاور میں موجود ہوں جہاں صوبائی بلدیاتی نمائندگان کا سراپا احتجاج ہے. وہ احتجاج پر ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا 2 سال ہو چکے ہیں کہ ہمارے انتخابات ہوئے لیکن آج تک ہمیں کوئی بھی اختیار فنڈ یا کوئی اعزازیہ نہیں دیا ہے. تو اس کے حوالے سے یہ چیئرمین میرے پاس موجود ہے. تو چیئرمین صاحب آپ کے کیا خیال ہے آج کے احتجاج پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں خیبر پختونخوا کی جتنی بھی لوکل باڈیز کے ریپریزنٹیٹیوز ہیں ان سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ اتنے اسٹرینتھ پوزیشن کے ساتھ یہاں پہ موجود ہے اور اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کر رہے ہیں. اس کے بعد میں ضلع خیبر کے جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین حضرات ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سب سے زیادہ کثرت سے وہ یہاں پہ احتجاج میں موجود ہے. چونکہ آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جو 19 دسمبر کو 2 سال پہلے یہاں پہ بلدیاتی انتخابات کا انعقاد کیا گیا تھا, تو ہم عوام کی جو ایکسپیکٹیشنز تھے, ان کی جو توقعات تھے, تو اس پہ پورا گورنمنٹ نہیں اتری. ہمارے جو حقوق تھے وہ سلب ہو چکے ہیں. 2 سال سے یہاں پہ بلدیاتی نمائندگان اپنے حقوق کے لیے احتجاج بھی کر رہے ہیں, اپنے حقوق کے لیے وہ آواز بھی اٹھا رہے ہیں, لیکن 2 سال ہو گئے کہ ان کو نہ فنڈز دیے گئے نہ ان کو اختیارات دیے گئے, بلکہ جو ایکٹ تھا اس کو اصل شکل میں بحال نہیں کیا گیا ہے. تو لہٰذا ہماری صوبائی حکومت سے اور جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں ان سے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ ہمارے جو 2019 کا جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے ان کو بحال کیا جائے, اور جو عوام کی توقعات ہے ان کو یہاں پہ جو چیئرمین حضرات ہیں وہ جو آواز اٹھا رہے ان کو بحال کیا جائے. تھینک یو. جی جناب, میرے ساتھ ایک اور چیئرمین بھی موجود ہے. پوچھنا چاہتے ہیں چیئرمین صاحب, اگر آج کا یہ احتجاج کامیاب نہیں ہوا تو آپ کا آئندہ کے لیے کیا پلان ہے؟ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اصل بات یہ ہے کہ میرا نام نسبت علی خان ہے اور میرا تعلق پاکستان تحریک انصاف کا ہے. ہمارا جو چیئرمین ہے جناب عمران خان صاحب کا ایک ویژن, ایک سوچ تھا کہ یہ اختیارات نیچے سطح گاؤں تک پہنچ جائے. ان کا یہ سوچ تھا کہ یہ MNA لوگوں کا رسائی نہیں ہے, یہ اختیارات نیچے گاؤں کی سطح نمائندگان نکلے اور ان کے منتخب نمائندگان ہوں اور یہ اختیارات ہو جائے. لیکن بدقسمتی سے الیکشن ہوا ہے, 2 سال پورے ہوئے, لیکن ابھی تک وہ اختیارات ہمیں نہیں ملے, جن میں دفاتر کا مسائل بھی ہے, 7 تنخواہ بھی ہے, 7 ترقیاتی فنڈ بھی ہے, سب کچھ سلب کر دیا گیا. آپ نے آئندہ عمل کے بارے میں بتایا, یہ آج احتجاج ہم اپنے ریکارڈ کروا رہے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد مشاورت ہوگی, ہر تحصیل کی سطح پہ بھی ہوگی, اور پھر ایک نہ ختم ہونے والا دھرنا انشاءاللہ پشاور کے مقام پر شروع کریں گے. بہت شکریہ جناب آپ کا. آپ کا مقدمہ اور آپ کی جنگ اس 2000 بہادر جو بلوں کو مل رہی ہے. چیئرمینان زندہ باد اور ممبران زندہ باد, کمیٹی زندہ باد, زما زندہ باد. آئندہ بارچہ موخ ہے زچ کم دے
دا ځکه دا موږ دا خدمت کوو موږ وینو چې د مقامي حکومتونو نه علاوه ترقي چارې هم نشي کېدی دنیا ترقي یافته ملکونو ته لاړ شئ چې هغې ترقي کړې ده نو د بلدیاتو په ذریعه یې کړې ده د مقامي حکومتونو په ذریعه کړې آپ جاؤ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں انہوں نے جو ترقی کی ہے وہ مقامی حکومتوں کے ذریعے کی ہے مقامی حکومتوں نے وہاں پہ ان لوگوں کے مسائل حل کیے ہیں جو روزانہ کے مسائل ہوتے ہیں تو میں آپ سب کا انتہائی مشکور ہوں آپ کو خدا حافظ کہتا ہوں اللہ آپ کو اپنے اپنے امان میں رکھے اور اپنے گھروں کو آپ خیریت اور امن سے پہنچے تھینک یو شکریہ شکریہ بیورو چیف عزیز اللہ خان افریدی 7 نیوز پشاور. अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 7 पॉइंट नेटवर्क।